खुदा करे कि मेरी अर्ज़ पाक पर उतरे वो फसले गुल जिसे अंदेशाए ज़वाल ना हो। यहाँ जो फूल खिले वो खिला रहे बरसों, यहाँ ख़िज़ा को गुज़रने की भी मजाल ना हो। यहाँ जो सब्ज़ा उगे वो हमेशा सब्ज़ रहे और ऐसा सब्ज़ के जिसकी कोई मिसाल ना हो। खुदा करे न कभी खम सरे वकार वतन और इसके हुस्न को तशवीश माहुसाल ना हो। हर एक फ़र्द हो तहज़ीब व फ़न का औजे कमाल, कोई मलूल ना हो, कोई खस्ता हाल ना हो। खुदा करे कि मेरे एक भी हम वतन के लिए हयात जुर्म ना हो, ज़िंदगी वबाल ना हो। अहमद नदीम कासमी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप सबको जी उठा पाकिस्तान में खुश आमदीद कहते हैं और अल्लाह करे कि ये पाकिस्तान जी उठे। अल्लाह करे कि जो एक एक लफ्ज़ अहमद नदीम कासमी साहब के इस कलाम में और इस दुआ में मैंने आपके सामने पेश किया, ये सच हो जाए, ये सब्ज़ा भी ऐसा ही रहे। ये तमाम मामलात, ये तमाम हालात जो हमारे मुल्क को खूबसूरत बनाते हैं वो खूबसूरत तरीन हो जाएं और वो तमाम लोग और वो तमाम मामलात अल्लाह हमारी उनसे जान छुड़ा दे जिनकी वजह से हमारे मुल्क को नज़र लगती है, जिनकी वजह से हमारे हालात ख़राब होते हैं, जिनकी वजह से या जिनके मफादात की वजह से मैं और आप परेशान होते हैं। अल्लाह करे आज इस दिन यकीनी तौर पे हमने बहुत मुश्किल दिन गुजारे हैं। पिछला साल आप देख लीजिए, कुछ महीने देख लीजिए, आजकल के दिन देख लीजिए, जो मुश्किलात हैं, मसाइल हैं, महंगाई है, बेरोज़गारी है, तालीम के मसले हैं, सेहत के मसले हैं, यू नेम इट एंड वी हैव इट। मगर फिर भी पाकिस्तान जैसा मुल्क नहीं है। ये वो सोना है, ये वो ख़जाना है जिसकी मिसाल नहीं मिलती दुनिया में। और क्यों पूरी दुनिया की नज़रें इस ख़जाने पर हैं? क्योंकि इसमें वो दम है, बस सिर्फ उसे उभरने की ज़रूरत है, बस सिर्फ उसे उठने की ज़रूरत है, बस सिर्फ उसे अपना जलवा दिखाने की ज़रूरत है। लेकिन अल्लाह करे कि वो मैं अपनी ज़िंदगी में, आप अपनी ज़िंदगियों में वो दिन देख पाएँ। हमारे मुल्क के हालात इतने गए गुज़रे नहीं थे जो आज हैं, और ये 14 अगस्त मेरे लिए और हम सब के लिए दिल में एक अजीब कसक लिए हम इस 14 अगस्त को मना रहे हैं। लेकिन फिर भी वतन पाकिस्तान को लाखों सलाम और हमारे इस वतन के लिए ढेरों दुआएं। अल्लाह ताला इसको सलामती और अमन का गहवारा बना दे और इसको इतना तरक्की याफ्ता बना दे। मैं हमेशा ये दुआ करती हूँ कि लोग पाकिस्तान से जाना ना चाहें बल्कि पाकिस्तान आना चाहें, यहाँ बसना चाहें, यहाँ रहना चाहें, यहाँ खुशहाल हों। आज के इस प्रोग्राम में हम इन्हीं सब दुआओं के साथ शुरुआत करेंगे, लेकिन हाँ, हम रोज़ाना जो बातें करते हैं, जो मुझे और आपको परेशान भी करती हैं, उस पर भी बात करेंगे। हमारे साथ मेहमान मौजूद होंगे जिनका ज़िंदगी का बड़ा एक्सपोजर है, जो बड़ी बड़ी जगहों पर रह चुके हैं, काम कर चुके हैं, लेकिन उनका आगाज़ भी इसी तरह था, एक आम इंसान की तरह, एक आम लड़के, एक आम लड़की, एक आम फ़र्द की तरह जो इस मुल्क में रहता है। लेकिन आज वो क्या सोचते हैं? क्या आगे बेहतरी की गुंजाइश है? क्या हमें आगे बेहतरी की गुंजाइश और बेहतरी की उम्मीद रखनी चाहिए? हम इस सब पे बात करेंगे। इस आज़ादी के दिन को हम सब के साथ बैठ के बात करके मनाएंगे। आप हमारे साथ रहिए, अपना दिन ज़रूर मनाइए, वतन से मोहब्बत ज़रूर करते रहिए। जो कुछ भी है, पाकिस्तान हमारा बहुत प्यारा मुल्क है। बस कुछ चीज़ें हैं जो हमें एक नज़र की तरह लग गई हैं। जब ये नज़र हट जाएगी और जब इसका ज़ोर टूट जाएगा तो इंशाअल्लाह हम दोबारा उभरेंगे। एक ब्रेक, फिर हम हाजिर होते हैं। साइम इंजीनियरिंग के स्टूडेंट हैं और आज इस प्रोग्राम में हमारे साथ रहेंगे। 14 अगस्त का प्रोग्राम, हर साल 14 अगस्त की एक नशिस्त होती है, पूरे दिन प्रोग्राम्स होते हैं, बड़ी सारी बातें की जाती हैं। साल से टीवी पर मैं भी बैठ के बहुत सी बातें करती हूँ और हम पुरुम्मीद गुफ्तगू करते हैं। मगर कुछ अरसे से, क्योंकि हम न्यूज़ चैनल हैं और जब सुबह में भी हम शो करते हैं तो उसमें बहुत सी ऐसी ख़बरें आती हैं, बहुत सी ऐसी बातें होती हैं कि सुबह का आगाज़ लगता है कि थोड़ा मुश्किल हुआ है, ज़िंदगी कुछ मुश्किल हुई है। इधर उधर जो हालात हुए हैं, जो वाक़यात हुए हैं, जो डिसीजन मेकिंग हुई है, जो इकॉनमी की सूरत हाल है, उससे हमें लगता है कि हर तरफ शायद मुश्किल है। तो हमने सोचा कि 14 अगस्त की जो हमारी नशिस्त होगी उसमें उन लोगों को बुलाना चाहिए जिनकी पाकिस्तान पर गहरी नज़र है, जो अपना पार्ट भी बहुत बखूबी प्ले करते हैं और एक
अच्छी और सच्ची बात यह है कि जब आप इनके इन्फ्लुएंस में बैठते हैं ना, तो आप वो सारी चीज़ों से निकल जाते हैं जो हम शायद रोज़ाना आपको बता रहे होते हैं, और रोज़ाना की जो हमारी ड्राइंग रूम डिस्कशंस और टेंशन्स होती हैं, आप उससे निकल कर कुछ और ज़ाविये पर भी सोचते हैं। तो आज के प्रोग्राम में मैं वेलकम करूंगी, हमारे मेहमान मौजूद हैं और इतने अच्छे नामवर शख्सियात मौजूद हैं कि समझ नहीं आता कि कहाँ से शुरू करो, बट लेडीज़ फर्स्ट। हमारे साथ सबसे पहले जी खुशबख्श शुजात साहिबा मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम। आप सब इन्हें जानते हैं, मीडिया हो, पॉलिटिक्स हो, एजुकेशन हो, किड्स यूनिवर्सिटी के नाम से इनका बहुत ही फेमस स्कूल है, और उसमें भी जिस तरह से ये वैल्यूज़ को इनकलकेट कर रही हैं, अपने करिकुलम को लेकर चल रही हैं, वो बहुत तारीफ़ के काबिल है। थैंक यू सो मच फॉर कमिंग। और हमारे साथ मौजूद हैं नासरा ज़ुबैरी साहिबा, न्यूज़ चैनल्स को हेड कर चुकी हैं, जर्नलिस्ट हैं, न्यूज़ डिपार्टमेंट्स को रन कर चुकी हैं। साथ में आप देखिए, जब न्यूज़ और सीरियस गुफ्तगू की बात होती है तो लोग समझते हैं शायद शेर व शायरी से वाकफियत नहीं होगी, लेकिन खुद शेर कहती हैं माशाल्लाह, नामवर शायरा हैं। अस्सलाम वालेकुम। अब हमारे साथ मौजूद हैं, कहाँ से मैं शुरू करूँ अहमद शाह साहब के बारे में। जैसे ही अच्छा कम बात करूं, ऐसा हो सकता है आप इतनी बात करते हैं, हम क्यों कम बात करें, ज्यादा बात करेंगे इसलिए वो ज्यादा बात करेंगे। आप सब जानते हैं प्रेसिडेंट आर्ट्स काउंसिल की हैसियत से, और मैं अहमद साहब को कितनी दफ़ा कह चुकी हूँ कि एक वो दौर था कि आप कहीं खड़े होते थे और बात करते थे, तो हम आर्ट्स काउंसिल को जब शुरुआत थी इनकी, तो हम सोचते थे इतना क्यों ये पैशनेट है आर्ट्स काउंसिल के बारे में। लेकिन आज इन्होंने अपने काम से जाहिर कर दिया कि ये क्यों पैशनेट थे आर्ट्स काउंसिल के बारे में। और आर्ट्स काउंसिल की नहीं, पाकिस्तान की गूंज सिर्फ पूरे पाकिस्तान में नहीं बल्कि अमेरिका में भी डंके बजे हैं, जिसके बारे में आज हम आपसे गुफ्तगू करेंगे। थैंक यू सो मच फॉर कमिंग अहमद साहब। एंड हमारे साथ मौजूद हैं जी, 32 ईयर्स इन्होंने अपने आर्मी को दिए, और सियाचिन की में 2 बार पोस्टिंग हुई, और इसमें एक बार पहले जब मुलाकात हुई थी, ब्रिगेडियर हारिस नवाज हमारे साथ मौजूद हैं, तो इन्होंने कहा कि सेकंड टाइम मैंने खुद कहा था कि मेरी वहाँ पोस्टिंग कीजिए, जो कि डिफ़िकल्ट पोस्ट है, बट इनको इतना कनेक्टेड थे, या जज्बा था, या आप क्या नाम दीजिए इसको, कि 2 बार वहाँ पर पोस्टिंग हुई है। थैंक यू सो मच आप सबकी यहाँ तशरीफ़ आवरी का। आज के दिन हमने इसी सोच को, ये जो हमारे यहाँ रोज़मर्रा की, आप लोगों से भी जब लोग मिलते होंगे, और ख़ास तौर पे जो हमारे नौजवान हैं, वो सोचते हैं कि शायद बस मुल्क से बाहर जाना ही हमारे लिए आफियत है, मायूसी सी महसूस होती है। आप लोगों को मायूसी होती है, या आप लोग फील करते हैं कुछ ऐसा? किससे पूछ रही हैं आप? वैसे तो मैंने सबकी तरफ देखा, मगर वो खामोश हो गए। जी अच्छा चले, मैं आपको ये जवाब देना चाहूँगी। देखिए, मायूसी वैसे कुफ्र है, हमें तो ये एक दीन का उसूल है, और जिस चीज़ को दीन ने हमसे कह दिया कि कुफ्र है, वो तो करीब नहीं आना चाहिए। सही। लेकिन ये एक नफ्सियाती मसला होता है, और ये जब अंदर आ जाता है ना, तो इंसान के दिल दिमाग से निकलता नहीं, बहुत मुश्किल हो जाता है मायूसी को दूर करना। आपने जो ये कहा कि मिन हैसुल कौम, जवान बच्चे और बूढ़े सब मायूसी में, देखिए सारी दुनिया में जो कुछ हो रहा है वैसा ही कुछ पाकिस्तान में भी हो जाता है। अगर कहीं किसी जगह कहीं मईशत का प्रॉब्लम है, तो हमारे पास भी मईशत का प्रॉब्लम है। कहीं किसी जगह किसी शख्स को कोई और प्रॉब्लम है, वो यहाँ भी हो सकता है। लेकिन उसको सिर्फ हम अपना ही मसला समझ के नहीं रो सकते। हमें जो एक दुख की बात है वो ये कि हम अपने आप को दीगर कौमों से कमतर समझने लगे, दीगर अक़वाम आलम के बड़े लोगों से कमतर समझने लगे, और उसकी वजह यह है कि हम अपनी हिस्ट्री से भी कट गए हैं, अपने माजी से भी कट गए हैं, हम सिर्फ हाल में ज़िंदा हैं। तो जो लोग हाल में ज़िंदा होते हैं, उन्हें हर चीज़ें बुरी लग रही हैं तो बुरी लग रही हैं, लेकिन उन्हें ये नहीं पता कि जो चीज़ें, जब पाकिस्तान बना था, आज आपसे मैं ये बात करना चाहूँगी, जब पाकिस्तान बना था तो हमने ये हिस्ट्री पढ़ी कि जी उस वक्त तिनके जोड़कर, और उनकी पिन्स नहीं थे तो तिनके लगा दिए जाते थे कागजात में, ऑफिसेज में, ये वो ज़माना था। आज आप देखें, पाकिस्तान आज वहाँ नहीं खड़ा जहाँ 14 अगस्त को खड़ा था। मैं अखलाकी तौर पे बात नहीं कर रही, मैं अखलाकियात पे नहीं कह रही, मैं आपकी उस मायूसी जो लोगों में भरा है, ना उम्मीदी है जी, पैसे नहीं है जी, यहाँ तो मुश्किल हालात हैं, मुश्किल हालात हैं। क्या मुश्किल हालात हैं जी? पैसे नहीं हैं, और हम अनसर्टिनिटी एक तरफ, हम मुआशी तौर पे बदहाल हैं, ये कहा जाता है ना। लेकिन पाकिस्तान आज वहाँ नहीं है जहाँ 14 अगस्त पे था, 14 अगस्त 1947 पे था। वहाँ से बहुत आगे निकल चुका है, बहुत आगे जा चुका है, बहुत तरक्की कर चुका है, बहुत सी चीज़ें उसमें पॉजिटिव आई हैं जिनको हमें अपने बच्चों को, नौजवानों को बताना। जब तक मैं आपको बताऊँ नहीं आप कितनी खूबसूरत लग रही हैं, आप कितनी अच्छी हैं, आप कितनी प्यारी हैं,
آپ کے اندر کیا کیا صلاحیتیں ہیں، تو آپ میں وہ فخر پیدا نہیں ہوتا. صرف میں برائی کرتی رہوں، غلط کہتی رہوں، غلط سوچتی رہوں، تو وہ چیز غلط ہو جاتی ہے. تو مایوسی کو دور کرنے کے لیے انسان کو اپنے ماضی اور اپنے حال کا موازنہ کرنا بڑا ضروری ہے، جو ہم نہیں کر پاتے. ہم صرف یہ دیکھتے ہیں کہ جی اب آج کا بچہ کیسا ہے، کل کے بچے کیسے تھے، نہیں، آج کمپیریزنس کی بھی کرتے ہیں اخلاقیات کیا باقی ہیں، کل ممالک کی سے. جی اخلاقیات کیا ہیں. باقی ممالک سے جب کمپیریزن کرتے ہیں تو وہاں بھی وہ پیسے کی بنیاد پہ سہولیات. آج یہاں جتنے آرام سے لوگ گھوم پھر رہے ہوتے ہیں، کہیں بھی وہ پیک تھوک دیتے ہیں، کہیں بھی وہ کوڑا پھینک دیتے ہیں. آپ عیاشی تو دیکھیں، آپ مزے تو دیکھیں. لبرٹی. ہاں بھائی، یہ ہے آزادی. بھائی آزادی مانگے جا رہے ہیں کہ ہمیں آزادی چاہیے. تم جہاں جاتے ہو جو ایسے ایسے دیواروں کے اوپر لکھا ہوتا ہے یہ کام مت کرو وہ مت کرو، یہ تک تو پتہ نہیں ہے لوگوں کو. اب بھی جا کے کسی ملک میں کاغذ کا ٹکڑا گاڑی سے باہر پھینک دیں تو ان کا تو پورے مہینے کی تنخواہ چلی جائے گی. تو یہ اور کون سی آزادی؟ آپ کی اتنی آزادی ہے. اس کو دراصل آزادی کو حاصل کرنا آسان ہے، اسے سنبھالنا مشکل ہے. کسی بھی نعمت کا مل جانا اور بات ہے، اس کو سنبھال کے رکھنا، اس کی توقیر کرنا، عزت کرنا، احترام کرنا، اس کو اہم سمجھنا بہت مشکل ہے. احمد صاحب آپ کیا سوچتے ہیں میں اس بارے آپ میں؟ کو 2-3 چھوٹے چھوٹے شعر سناتا ہوں. میں بھوک اوڑھوں، میں بھوک دیکھوں، میں بھوک پہنوں، میں پیاس لکھوں، برہنہ جسموں کے واسطے میں خیال کا توں کپاس لکھوں. واہ، سسک سسک کر جو مر رہے ہیں میں ان میں شامل ہوں، اور پھر بھی کسی کے دل میں امید بوؤں، کسی کی واہ، واہ، آنکھوں میں آس لکھوں. واہ. ایک اور شعر آپ کو سناتا ہوں ارشاد. جو بہت مشہور ہے. دل نا امید تو نہیں، ناکام ہی تو ہاں ہے، صحیح. لمبی ہے غم کی شام مگر مگر شام ہی تو ہے. ایک اور آپ کو سناتا ہوں. غم نہ کر بیت جائے گی یہ رات بھی، تو زمانے کی تپتی ہوئی ریت پر واہ، چلچلاتی ہوئی دھوپ میں راہ چلتا چلا چل کے یہ زندگی تیرے قدموں میں آ کر بکھر جائے گی. آہا. کیا بات. تو بات یہ ہے کہ بہت خرابیاں کی ہیں ہم نے 76 برس میں، بہت کی ہیں، اور سب نے مل کے کی ہیں. اور ہم سبھی دنیا بھر میں آتے جاتے ہیں. جی بالکل. ناصرہ بھی، بریگیڈیئر صاحب بھی، میری آپی بھی. ہماری ڈائریکشن ٹھیک نہیں رہی، ہمارا وزڈم ہی نہیں تھا، ہمارا لانگ ٹرم کوئی پلاننگ اس ملک کے لیے نہیں تھی، کوئی اسٹریٹجی نہیں تھی، کسی انسٹیٹیوشن کو پنپنے ہم نے نہیں دیا. ہم نے آئی سی ایس کے جو انگریزوں نے جو کالے انگریز بنائے آئی سی ایس کے ذریعے، انڈین سول سروس، اس کو ہم نے پاکستانی انگریز، پاکستان سپیریئر سروس اور یہ کیا سی ایس ایس اور سینٹرل سپیریئر سروس بنا کے تو پبلک سرونٹ کو اپنا نوکر کے بجائے حاکم کے طور پہ پورا ایک ڈیزائن بنا کے گئے تھے. ٹھیک ہے. پہلے وہ رپورٹ کرتے تھے ہماری سرکار انگلیشیا کو، اس کے بعد وہ رپورٹ کرنے لگ گئے سرکار دیسیا کو. دیسیا میں 2-3 پاور مرکز تھے. ایک بریگیڈیئر صاحب کا بہت بڑا پاور مرکز تھا. اس کے علاوہ بڑے وڈیرے اور بڑے انگریزوں نے کی خدمات پر جن کو بڑی بڑی جاگیریں ملی تھی، ٹواناز، دولتاناز، گیلانیز، مزاریز، لغاریز، بے شمار، یہ سارے جو وطن کے لیے جنہوں نے جدوجہد کی وہ تو مارے گئے، ان کی قبریں مسمار ہو گئیں. جنہوں نے چاکری کی انگریزوں کی، وہ کوئی چھوٹی زیری کا سردار ہے، کوئی ملتان کا سب سے بڑا پیر ہے، کوئی سرگودے کا بہت بڑا ہے، ایون گدیاں بھی پیروں کی اسی وظیفے میں ملی. تو اس کے بعد وہی سلسلہ. تو پھر کیا ہوا، میں ایک ہی دفعہ مختصر بات کرتا ہوں. تو وہ نیکسس میں وہ پھر آپ کو یاد پاکستان بننے سے پہلے سردار خضر حیات، ٹوانا اور یونین لیگ ہوتی تھی، اور پھر وہ مسلم لیگ آ گئی. 1 سال میں محمد علی جناح جس نے لیڈ کیا، جس میں لاکھوں لوگوں نے قربانیاں دی پورے ہندوستان سے، یو پی، بہار، ایسٹ پنجاب، حیدرآباد، دکن، سارا، اور اس طرف بھی ظاہر ہے، اور بنگالی، بہت بنگالی، نوابزادہ سلیم اللہ صاحب شامل تھے. یہ بہت لوگوں نے محمد علی جناح نے لیڈ کیا.
علامہ اقبال خود گئے اور ان سے کہا کہ بھائی تو پڑھا لکھا آدمی ہے, تو ویسٹ کو بھی جانتا ہے, نیگوشیٹ کرنا پڑے گا ہمیں. اور اللہ تعالیٰ کی مہربانی سے, اور امریکنوں کو اسلحہ بیچنے تھا تو سیکنڈ ورلڈ وار ہو گئی الحمدللہ. اگر سیکنڈ ورلڈ وار نہ ہوتی تو پھر تو ایک بھی کالونی جتنی یہاں سے برما یہ وہ ہیں صحیح ایک بھی نہ رہتی. سیکنڈ ورلڈ وار کے پیک کیا انہوں نے ہندوستان کے لوگوں کے ساتھ بھی ٹھیک ہے کہ آپ ہمارے ساتھ برما کے محاذ پہ لڑیں, ادھر لڑیں ادھر لڑیں, تو ہم آپ کو ایک محدود آزادی دیں گے. تو بائی ڈیفالٹ اور جدوجہد سے ہم آزاد ہو گئے. لیکن ہم نے اس عظیم ملک کا, اس کے پیچھے جو ایک جذبہ تھا, آپ کے باپ دادا پر دادا کا, ہمارے باپ دادا, میرے والد 1948 میں اپنی ٹوپی دار بندوق لے کے کشمیر میں لڑے تھے. یہ جو اشنگر تک پہنچے تھے اس میں شامل تھے. ٹھیک ہے, وہ ہم اس کو قائم نہیں رکھ سکے. پھر جو لمبی ہو جائے گی, لمبی بات ہو جائے گی, لیکن ابھی میں امریکہ گیا, وہاں یہاں سے زیادہ غصہ ہے امریکہ کی بات, لیکن میں نے آپ سے کرنی ہے الگ سے. ہاں ٹھیک ہے, وہ کہنے آگے کا مطلب سوال ایک کرنا. بات سن لیں بس, ان سارے گھٹیا لوگوں سے مایوس ہو جائیں جو آپ کے غلط لیڈر تھے, جو کرپٹ ہیں یا تھے, جنہوں نے بھی اس ملک کے ساتھ, میں نے وہاں پہ بھی یہ کی بات کی ہے, ملک سے لوگ مایوس ہو رہے ہیں. نصرت, سب سے زیادہ ہمارے لیے الارمنگ بات یہ, مجھے کیا فرق پڑتا ہے اس پارٹی سے مایوس ہو جاؤ, اس پارٹی سے مایوس ہو جاؤ, ملک سے مایوس کسی تیسرے سے مایوس ہو جاؤ, کسی اور سے ہو جاؤ, اور اختلاف کرو, انسانوں سے کرو, معاملات سے کرو, لیکن ملک سے نہ کرو. ابھی میں اپنی بات ختم کر رہا ہوں بس. وہ یہ کی ہے کہ ذوالفقار علی بھٹو چلے گئے, پھانسی ہو گئی, لیاقت علی جناح گولی لگ گئی, لیاقت علی خان, ابھی لیاقت علی خان, بے نظیر بھٹو. ملک ہمارا باقی ہے نا. کسی ایک لیڈر کے لیے ملک کو برباد کرنا, یا جی یہ نہیں تو میں نہیں, پہلے بھی ایسے نعرے لگتے تھے, ابھی بھی لگ رہے ہیں, وہ نعرے بھی غلط تھے, یہ نعرے بھی غلط ہیں, یہ رہے گا, آپ رہیں نہ رہیں, اور کسی کا باپ بھی اس کو برباد نہیں کر سکتا, اور ہم اجازت نہیں دیں گے اس کی, اس ملک کے 25 کروڑ لوگ. اور کیونکہ مجھے آگے مہمانوں سے بات کرنی تھی, لیکن بریک آ گیا, میری ٹیم نے کہا اب ہم نے یہ ساری باتیں سنی ہیں, ہم سانس لیں گے, آزادی مبارک ہو آپ کو. ایک بریک, اس کے بعد ہم حاضر ہوتے ہیں. ویلکم بیک. 14 اگست کا ہمارا یہ پروگرام, اور ہمارے ساتھ مہمان ماشاءاللہ تمام موجود ہیں. ناصرہ زبیری صاحبہ, بڑی دیر سے یہاں جو گفتگو ہوئی وہ اس میں سے کافی کچھ آپ نے بھی سوچا ہوگا یقیناً, اور آپ کا کیونکہ میڈیا سے ایک گہرا تعلق رہا ہے, اور یہی جو باتیں, یہی جو خبریں ہم دیتے ہیں روزانہ اور لوگوں کو بتاتے ہیں, تو یہ چیزیں اپنے اندر بھی پریویل ہوتی ہیں. پورے منظرنامے پہ آپ کیا سوچتی ہیں؟ بہت شکریہ نصرت حارث. جب آپ نے مجھے مدعو کیا اس پروگرام کے لیے تو میں بہت خوش ہوئی کہ کیا زبردست پینل ہے جن کے ساتھ میں بیٹھوں گی. میری خوش قسمتی. لیکن اس میں ایک مشکل ہوتی ہے کہ ساری اچھی باتیں تو بڑے لوگ کرتے ہیں, تو پھر انسان سوچتا ہے کہ ختم نہیں ہوتی, بات سے شروع ہو جائیں گی تو نہیں. ماشاءاللہ بہرحال اتنی تھاٹفل پرسنالٹی ہے آپ کی, آئی نو ایک ڈفرینٹ اینگل آئے گا. بہت شکریہ. ہم آپ نے مایوسی کی بات کی, اور ہم پاکستان کے حوالے سے بات کر رہے ہیں, جشن آزادی کے حوالے سے بات کر رہے ہیں, تو اس کو ہم دو تناظر سے دیکھ سکتے ہیں. ایک تو یہ کہ ہمارے جو اندرونی مسائل ہیں اور جو ہماری چار دیواری ہے ہماری دھرتی کی, ہمارے وطن کی, اس کے اندر ہمیں کون سے مسائل درپیش ہیں اور ہمیں کیا میسر ہے. اور پھر اس کے بعد ہم بین الاقوامی تناظر میں آ سکتے ہیں, کیونکہ ہم کٹ کے نہیں جی سکتے. اور پھر خاص طور پہ آج کے زمانے میں جب کہ نئے بلاکس بن رہے ہیں اور دنیا بھر میں جو ممالک ہیں وہ ایک دوسرے کے ساتھ اس طرح سے جڑ رہے ہیں کہ وہ اپنے جو گروپ کے مفادات ہیں اس کو سامنے رکھتے ہیں, اور ہم جیسے ممالک جن کی اتنی سے نہیں ہے. ہاں, پاکستان اس لحاظ سے بہت اہم ہے کہ یہ ہماری جو لوکیشن ہے, ہم جس جگہ واقع ہیں, وہ ہمیں بہت ممتاز اور بہت اہم بناتی ہے. وہ تو ہو گئی ایک بات. لیکن کسی ملک کو جو چیز سب سے زیادہ اہم بناتی ہے وہ اس کے لوگ ہوتے ہیں.
اور ہمارے لوگ اگر مایوس ہونے لگیں تو پھر یہ تو ہمارے لیے ڈوب مرنے کی بات ہے. اور صحیح کہا ابھی احمد شاہ بھائی نے کہ کتنے لوگ آئے, کتنے بڑے بڑے لیڈر جو چلے گئے, اور بے نظیر بھٹو کے جانے کے بعد تو الیکشنز ہوئے اور اس میں پیپلز پارٹی جیتی. جی یہ نہیں لوگوں نے کہا کہ, یا ان کے جو سپورٹرز تھے, ان کے ووٹرز تھے, انہوں نے کہا کہ بی بی تو چلی گئی ہے, اب ہم کیوں ووٹ دیں. صحیح. تو یہ لائف مسٹ گو آن, اور آگے بڑھتی ہے زندگی. صرف یہ ہے کہ وہ مسائل جو اس وقت ہمیں درپیش ہیں, خاص طور پہ ہماری معیشت کے مسائل ہیں, لیکن وہ پوری دنیا سے جڑے ہوئے ہیں. پوری دنیا میں کووڈ کے بعد, پہلے کرونا پھر کووڈ, اس کے بعد سے آپ دیکھیں کہ ایئر انڈسٹری نے کتنا لاس کیا, اور بے شمار ایسی جو پنپ سکی زیادہ, وہ تو فارماسٹیکلز ہیں, انہوں نے ہیلتھ انڈسٹری نے بہت سمجھیں کہ وہ فلرش کیا, لیکن باقی بہت ساری جو ہیں انہوں نے اس میں ہم نے نقصان اٹھایا. تو پاکستان بھی اس میں شامل ہے. پھر ہمارے اندرونی مسائل جو ہیں, جس میں ہمارے جو ادارے ہیں وہ جب کلیش کریں گے آپس میں, جب ایک ادارہ دوسرے کو اس کا کام نہیں کرنے دے گا, جو میں سمجھتی ہوں کہ بہت بیسک وجہ ہے, تو پھر آگے کیسے بڑھیں گے. تو وہ جو جیسے وہ پہلوان لاک لگا دیتے ہیں نا کہ تو ہل کے دکھا, تو اس طرح سے وہ جو ہوا ہے نا سسٹم, یہ غلط ہے. تو ہمیں بہت ساری چیزیں ہیں جو جس پہ نظر رکھنے کی ضرورت ہے, لیکن معیشت بہت اہم ہے, اور بے روزگاری جو ہے وہ بھی اسی کا حصہ ہے. ہمارے نوجوانوں کی تعداد بڑھ رہی ہے, بہت بڑا ہمارا جو پرسنٹیج ہے وہ نوجوانوں کا ہے, لیکن 65%. اور وہ کریں کیا بھائی, ان کو کوئی بتائے کہ وہ کریں کیا. جب وہ کچھ نہیں کریں گے تو جو ان کے اندر انرجی ہے, جو ان کے اندر ایک جوان خون ہے, تو وہ کیا کریں گے, وہ پھر نیگیٹو چیزوں کی طرف جائیں گے. تو خدارا ان کا سوچیں, ان کی طرف دیکھیں. اگر نہیں سوچیں گے تو وہ پھر وہی نیگیٹو باتیں کریں گے کہ جی فلاں نہیں تو پھر ملک نہیں. سبز باغ نہ دکھائیں بلکہ کچھ کریں. اچھا بریگیڈیئر صاحب, ایٹ لاسٹ آپ کو تو بہت ساری زیادہ باتیں تو ہو گئی, بٹ آئی تھنک نہیں, لیکن آپ کا ایکسپوجر, زندگی کا ایکسپیرینس, اور جو آپ لوگوں کی اپ برنگنگ ہوتی ہے, پروفیشنل اپ برنگنگ, وہ انٹائرلی ڈفرینٹ ہوتی ہے, اور میرے خیال میں اس میں تو نیگیٹو تھاٹ شاید آتا ہی نہیں. بالکل, نیگیٹو تھاٹ ہوگی تو فوج میں آپ آگے چل ہی نہیں سکتے. سیکنڈ دیکھیں, پاکستان ایک بہت ہی امپورٹنٹ ملک ہے, سوورن ملک ہے. جی. اور سیکنڈ, ہمیں آج پازیٹیو بات کرنی چاہیے کہ آگے کیا کرنا ہے. 65% یوتھ, اور 6 ٹریلین کے ہمارے پاس ملین ریزروز, اور دنیا میں واحد اسلامک ملک جو نیوکلیئر ہے. کیا ہم 1947 میں تھے, ہمارے پہ یہ سب چیزیں ہیں. بہت بڑی لڑاکا فوج, جیو اسٹیٹک لوکیشن بہت اچھی. دا اونلی تھنگ از کہ وی نیڈ ٹو ہیو پولیٹیکل ول اینڈ مینٹل ریزالو, اینڈ گورننس پراپر. دیکھیں 4 چیزیں چاہیے ہوتی ہیں ملک کو چلانے کے لیے. گڈ گورننس, نمبر 2 امپورٹنٹ از دا میرٹ, میرٹ پہ کمپرومائز نہیں کریں, جو ڈیزرو کرتا ہے اس کو لے کر آئیں. تھرڈ از زیرو کرپشن, اور اگر کرپشن تو اکاؤنٹیبلٹی, چاروں کا فقدان ہے. یہ ہم نے آج اگر محنت کر لیں, بریگیڈیئر صاحب, چاروں سے پہلے ایک ویژن چاہیے. ویژن, وہ ویژن تو آپ کو جس کے تحت یہ سب کرنا ہے. لیڈر قائد محمد علی جناح, بدقسمتی کی ڈائٹ ویری ارلی, اور وہ ان کو پتا تھا ہی ود آن وے, ان کے پاس ٹائم کم تھا. ورنہ کشمیر, یہ حیدرآباد, یہ سب پاکستان کے ساتھ ہوتے. ہی نیو کہ میرے لائف ٹائم کم ہے, تو انہوں نے امیڈیٹلی پاکستان کو بنایا کہ کم از کم بن جائے پاکستان. اور آج ہم نے اس کو لے کے چلنا ہے. کیسے لے کے چلنا ہے, آج ہمیں پلیش کرنا چاہیے ہمیں کہ آج پاکستان کو ہم نے لے کے جانا ہے, آگے لے کے جانا ہے. دنیا میں واحد اسلامک ملک ہے جو نیوکلیئر ہے, واحد اسلامک ملک ہے, اس کی بہت بڑی لڑاکا فوج ہے, جو اسٹریٹجک لوکیشن اچھی ہے, پورٹس ہمارے پاس اتنے زیادہ ہیں, اور ہمارے پاس جتنا ایکسپلور کریں. آئی ٹی, 4 چیزیں بڑا اچھا چیف آرمی اسٹاف نے اور انیشیٹو لیا ہے کہ ہمیں 4 چیزیں چاہیے. نمبر 1, ایگریکلچر میں دبا کے ترقی کریں, ماڈرن ٹیکنالوجی, گرین پاکستان کی بات کی گئی ہے. نمبر 2 ہے کہ اس میں آپ نے آئی ٹی, 5 سال میں ہمارے پاس کیپیبلٹی ہے کہ ہم 1,100 بلین ڈالر ارن کر سکتے ہیں 1 سال کے اندر. اللہ کرے کہ ہم یہ کر پائیں. جی. تھرڈ یہ ہے کہ مائنس, جو ہم نے سمٹ ابھی کی, کہ بلوچستان میں 6 ٹریلین ڈالرز کے ریسورسز ہیں, اور لاسٹ از آف کورس کہ ڈیفینس پروڈکشن. تو اب ہم نے ان کو ڈائریکشن یوتھ کو دینی ہے, اور اتنا ایزی ہے, آپ لیپ ٹاپ پہ ینگ لوگ بیٹھ کے کرتے ہیں, اس کو آگے لے کے چلیں اور بالکل پیچھے نہیں دیکھیں. پاکستان میں جب بنے سائیکلوں میں لوگ پھرتے تھے, آج دیکھیں کس کے بعد سب
मोटरसाइकिलों पे, गाड़ियों में, साइकिल भी सब नहीं में थी। साइकिल भी नहीं थी उस वक्त। और बिल्कुल ठीक बात है, खुश बात थी कि वाकई उस वक्त वो कांटों से पेपर भरा के बंद है, दिस इज रियली इट्स जज्बा था। तो लेकिन पाकिस्तान बनाना था और अब बन गया, आगे चलें, डोंट लुक बैक, उम्मीद रखें और इंशाल्लाह पाकिस्तान का मुस्तकबिल इज वेरी ब्राइट। इंशाल्लाह। वैसे आपने कहा डोंट लुक बैक, लेकिन एक लुक बैक हम जरूर करेंगे जब हम आप लोगों के बचपन पे भी आएंगे। आज जरा वो वाली बात भी करें। बिल्कुल। अच्छा, एक बात अहमद साहब को बिल्कुल नहीं करनी है एक बात बचपन की अहमद शाह बात। साहब ने कही थी हाँ। कि इंस्टीट्यूट भी तबाह हो गए हैं या हो रहे हैं या होते हैं। मैं समझती हूँ व्हेन देयर इज अ विल देयर इज अ वे। जी। जो शख्स करना चाहता है वो ये सामने खुद बैठे मिसाल जी, जी, है, अपनी सामने मिसाल खुद बैठे हैं ये, हैं। बिल्कुल। वो सबसे बड़ी एक- मिसाल सामने। एक रूप फूंकने वाली बात होती है। Exactly. आपका इंस्टीट्यूट उस इंसान के ऊपर चलते जो उसका ओन कर बेशक, रहा है। बेशक। तो हमें ओन करना है पाकिस्तान को, और पाकिस्तान की हर चीज को हमें ओन करके अपनी जिम्मेदारी समझना है भाई। सबसे बड़ी बात ये है। साइम भी हमारे साथ मौजूद हैं, वो सोच रहे हैं मेरी भी कब बारी आएगी, तो साइम से हम गाना सुनेंगे, उसके और बाद वो कह ब्रेक रहा है है। कि ये सारे जो है ना, ये 35% है, मैं 65% हूँ और मेरे साथ ही ज्यादती हो रही है, पाकिस्तान को कैसे ठीक करें? एक बार फिर आपको जी उठा पाकिस्तान में खुशामदीद कहते हैं। हमारे मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं, अहमद शाह साहब हमारे साथ मौजूद हैं, हमारे साथ ब्रिगेडियर हारिस साहब मौजूद हैं, खुशबख्श शुजात साहिबा मौजूद हैं, नासरा ज़ुबैरी साहिबा मौजूद हैं। और क्या ही हमारी किस्मत है आज सारे लोग एक साथ और भरपूर डिस्कशन हो रही है। ये सब लोगों को जाहिर है जब आप ज़िंदगी में तरक्की करते हैं आपका एक परसेप्शन बन जाता है या परसोना होता है, उस तरह आप अपने आप को कैरी करते हैं। लेकिन आपका भी वो खलंडरा दौर और बहुत सी आज बातें, भी नौजवानी के ख्वाब, हाँ बिल्कुल। सो वो जो लड़कपन के ख्वाब आप कह लीजिए, या उस वक्त जिस तरह जो सोच थी वो क्या थी, वो क्या आज के ज़माने से मुख्तलिफ थी या ऐसी थी? और 14 अगस्त में कोई ख़ास अगर चीज़ करते थे तो वो बताएं। आपसे शुरू करते हैं। अच्छा देखिए, एक तो आपने जो बचपन की बात कही है ना, पता नहीं ये कितने बच्चे हैं मुझसे और ये कितनी हैं, आई डोंट नो, लेकिन हम वो लोग हैं जो पाकिस्तान के साथ ग्रो हुए हैं। जी बिल्कुल। हम उसके साथ ही जैसे जैसे पाकिस्तान तनावर हुआ, बड़ा हुआ, उसी तरह हम तो हमने जो वक्त गुजारा, जो जिक्र कर रहे थे अहमद शाह साहब के 15 लाख शोहदा और फिर महाजरीन और फिर वहाँ से लोग आए और जी, किस तरह जी। बाप दादा अपनी जायदादें छोड़ कर आए, सबको पता है। इसी तरह हम आ गए थे, हमारे वालिद आ गए थे 5 बच्चों के साथ। तो मुझे याद है मेरे बचपन में मेरे घर में एक तस्वीर लगी थी जो बहुत काबिल एहतराम थी। वो तस्वीर थी मेरे वालिद की कि वो जेल में बैठे हैं और हमें ये बताया गया था, ब्लैक एंड वाइट तस्वीर, के तहरीक पाकिस्तान में उन्होंने हिस्सा लिया था तो एक दफ़ा वो जेल गए अच्छा। थे। अब ये उनका फ़ख्र था, इज्जत ठीक की है, बात थी बहुत। उनका फ़ख्र था। वो अलीगेरियन थे कि जब कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना अलीगढ़ यूनिवर्सिटी में दाखिल हुए तो उनकी जो बग्घी थी उससे घोड़े हटा दिए गए थे और स्टूडेंट्स ने वो बग्घी खींची जी बिल्कुल ऐसा मैंने ही वो बग्घी खींची थी। जी। ये मेरे वालिद का जी, फ़ख्र था। तो जब आप ऐसे घरानों में सही बात बचपन है। गुजारते हैं सही ना, बात। जहाँ आपको ये फ़ख्र दिया जा रहा है कि ये है पाकिस्तान जिसके लिए हम सारे, तो हमारा बचपन जो था वो आज के बच्चों के बचपन से इस लिहाज से मुख्तलिफ था कि हम उस बात से जुड़े हुए थे कि आज हम यहाँ हैं तो कैसे आए हैं, क्या है, हमें वो पूरी हिस्ट्री पता थी और हमारा ये फ़ख्र था। आपने कहा जी वो जो मनाते हैं 14 अगस्त, क्योंकि मैं स्कूल से वाबस्ता हूँ तो मुझे याद आता है कि शायद बचपन में जिस तरह मैं असेंबली में खड़े होकर और तराने और गाने और सही स्किट्स, था। आज भी वो होता है। तो देखें, जो कौमें अपने त्यौहार याद रखती हैं, अपने दिन याद रखती हैं ना, वो ज़िंदा रहती हैं। बेशक। और वही कौमें ज़िंदा रहती हैं जो अपनी तारीख़ याद रखती हैं, वरना उनका जोग्राफिया भी बिगड़ जाता है। तो कहने का मेरा मतलब ये कि बचपन में भी हमने पाकिस्तान को इसी तरह खूबसूरत, रोशन, चमकता दमकता 14 अगस्त को देखा और हम इसी तरह मनाते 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 आज इस मंजिल पे आए हैं और ये दिन मनाना चाहिए। ये सबसे अहम दिन है हमारी ज़िंदगी का। हमें अपने बच्चों को, अपने तालिब इल्मों को, अपने नौजवानों को ये एहसास दिलाना चाहिए कि ये दिन हमारी ज़िंदगी का सबसे, वो जो बात कही गई कि चाहे आप किसी से इख्तिलाफ़ कर लें, आप हाकिम वक्त से इख्तिलाफ़ रखें, आप सियासतदानों को कहें कि गलत हैं, लेकिन आप मुल्क मईशत अपनी से जगह है, बिल्कुल। पर ये ज़मीन, ये मुल्क, ये जगह, ये आपके लिए क्या नेमत है, क्या जन्नत है, बेशक। इसका अंदाज़ा लगाने के लिए आपको 14 अगस्त को एक एक शख्स को ये बोलना और बताना चाहिए। बेशक बेशक। नासर ज़ुबैरी साहब आपकी तरफ आते हैं, अपना बचपन भी याद कीजिए और हमें कलाम भी सुना दीजिए, रह जाएगा मुझे लगता है कहीं। कलाम जी ज़रूर जी ज़रूर।
لیکن وہ آپ نے جو بات چھیڑی ہے بچپن کی جی تو جی پھر اس پہ تو بات ہونی ضروری ہے. دیکھیں مجھے تو جو یاد ہے وہ یہ ہے کہ چونکہ میرے ماں اور باپ دونوں گورنمنٹ سروس میں تھے اچھا اور ان کے پاس دونوں کے پاس اپنی اپنی لائبریری تھی جس میں بہت ساری بکس آیا کرتی تھی. تو میرا بچپن ان کتابوں کے ساتھ گزرا ہے اور میں آج جو کچھ بھی ہوں میں سمجھتی ہوں کہ کچھ تو وہ لوگ جنہوں نے مجھے گائیڈ کیا میرے اپنے اور گھر کا ماحول اور سب سے بڑھ کے کتاب, کیونکہ کتاب جو ہے نا اس سے بڑا ساتھی کوئی نہیں ہوتا. بے شک. تو جب آپ پڑھتے ہیں اور پھر ہی آپ کو دنیا کا پتہ چلتا ہے, آپ کو ایشوز کا, مسائل کا, وہ سب کہتے ہیں کہ چیزیں ایک آپ کے اچھی سامنے کتاب آپ آتی ہیں. سال میں پڑھ لیں تو آپ کی پرسنالٹی میں چینج آ جاتا ہے. بہت ایک فرق اچھی پڑتا ہے. ایک نہیں. اچھی ایک کتاب کہہ رہی ہوں اگر تو سال زیادہ میں پڑھ بھی، لیں. یا آج کے زمانے کی بات ہے. نہیں لیکن یہ ہے کہ میرا تو بچپن جو ہے مجھے تو یہی یاد ہے کہ کتاب میری سب سے بڑی ساتھی تھی اور ماحول ایسا تھا کہ کتاب ہم پڑھتے تھے. تو یہ سب سے بڑی یاد ہے. ان سے تو لڑکپن پوچھ لیں, بچپن تو مزیدار نہیں ہے ان کا. اچھا اس کے بعد یہ ہے کہ پھر جب اسکول کالج کا زمانہ اسپیشلی جب آیا تو ضیاء الحق کا دور تھا اور وہ زمانہ ایسا تھا کہ کیا آپ نے لڑکپن پوچھ لیا؟ اسٹوڈنٹ یونین پہ پابندی لگ گئی. آپ یہ دیکھیں کہ پہلے بھی لگی تھی, ایوب خان کے زمانے میں بھی لگی. وہ تو خیر مجھے نہیں یاد, لیکن وہ ظاہر ہے کہ کالج میں ہم لوگ تھے تو وہ پابندیاں تو بہت سارا کچھ تھا. یہ سارے علی مختار رضوی رشید رضوی سب بہت آپ سمجھیں کہ میری شخصیت پہ یا میری جو نسل تھی اس کی شخصیت پہ بہت اثر ڈالا. اور جو میری پہلی کتاب ہے شگون, اس میں بہت ساری ایسی چیزیں ہیں, اس میں ایسی نظمیں ہیں جو لگے گا کہ بھئی اتنے شفاف چیزیں کیوں لکھی میں نے. تو وہ اس دور جب آپ کو پتہ چلتا ہے کہ لوگوں کو کوڑے پڑ رہے ہیں, جب آپ کو پتہ چلتا ہے کہ صبح اخبار آیا ہے تو وہ سینسر ہو چکا ہے, وہ اس میں اتنی جگہ خالی ہے کالے حاشیے, یہ سفید, تو پھر اس میں پھر ظاہر ہے جس طرح کی پکڑ دگڑ, لوگ خود کو آگ لگا رہے ہیں, تو وہ ایک ذہن پہ اثر رہ گیا. تو بہرحال وہ وقت گزر گیا اور اب جو ہے اور طرح کا تو دور آج کے ہے. وقت کی کوئی تو نظم ہو میں جائے. آپ کو وقت کتنا یہ بتائیے, میں یہ ہم واپس آپ کی طرف آتے ہیں, جب تک احمد صاحب کی طرف چلتے ہیں جنہوں نے کہا کہ لڑکپن جو ہے بچپن انٹرسٹنگ نہیں ہے. اب آپ نے ساری انٹرسٹنگ ٹاک کرنی ہے. نہیں میں تو بتا, ویسے آپ کی لائف بہت انٹرسٹنگ ہے. کیا تو بڑھاپا بھی بہت انٹرسٹنگ ہے. بڑھاپا کس کا, آنے والا ہے. کون میں تو آپ 65% میں بتائیں. یس یہی وہ چاہ رہے تھے کہنا. دیکھو میں بچہ تھا ایسے جیسے سارے بچے ہوتے ہیں, شرارتی بھی تھا, اور ویسے مجھے فٹ بال کا بہت شوق تھا. تو 6-7 سال کی عمر سے فٹ بال میں بہت کھیلتا تھا. ہمارے آپ ہی کے میاں کا گھر بھی ناظم آباد 4 نمبر میں تھا, ان کے سسرال کا. ہم بھی وہیں تھے, ہاکی سب ایک مارکیٹ زمانے کے میں وہیں پیچھے رہتے تھے. وہی ہمارا محلہ تھا. پیچھے ریلوے اسٹیشن کے ساتھ بلوچ رہتے تھے, لسبیلا 11, ان کے ساتھ فٹ بال کھیلتا تھا. اور جو کچھ بچپن میں سب اچھا لگتا ہے وہ سب اچھا لگتا تھا. 14 اگست پہ کچھ کرتے تھے؟ 14 اگست پہ میں اس سے پہلے ایک آپ کو واقعہ سناؤں. ہر 14 اگست کو بھائی وہ ریلیجیسلی ہوتا تھا. 14 اگست آج بھی ہوتا ہے لیکن بہت زیادہ ہوتا تھا. یعنی اس وقت اب جو یہ ابہام ہے کہ یہ اور پاکستان اور یہ اور اچھا اور برا, اس وقت صرف پاکستان کے ساتھ تھے سارے کے سارے لوگ. کسی وجہ پہ یہ نہیں ہوتا تھا. اور جس طرح انہوں نے بتایا, میں تو پیدا ایوب خان کے مارشل لاء میں ہوا ہوں. میں ایوب خان کے مارشل لاء میں پیدا ہوا. پھر مجھے جو سب سے زیادہ یاد ہے نا, میں اسکول تو روز ہی جاتا تھا. مجھے یاد ہے میری قمیض پیچھے سے روز نکل جاتی تھی باہر. ایک عجیب سا تھا, مطلب بیوقوف نہیں تھا, ذہین بہت تھا, لیکن لاوالی قسم کا بچہ تھا. تو مجھے یاد ہے یہ جو 65 کی جنگ ہوئی نا, تو ہمارے سبھی نے وہ سائرن بجتا تھا, اور اب ایک گھر کے سامنے خندق ایک ہوتی ہوئی تھی, یہاں پہ وہ خندق میں لیٹ جاتے تھے, لیکن ہم وہاں سے جھانک کے دیکھتے. اب وہ بریگیڈیئر صاحب وہ جو اینٹی ایئر کرافٹ شاہین گنز چلتی تھی نا, اور وہ صبح کو جب ہم اٹھتے تھے تو ہمارا سب سے پہلے شوق یہ تھا کہ اتنے موٹے موٹے اسٹیل کے ٹکڑے ہوتے تھے, تو وہ ہم وہ توپوں کے گولوں کا
के टुकड़े जमा करते थे और हम तो निकल के देखते रहते थे, मतलब हमें मजा आ रहा होता था कि ये 65 की वॉर एंजॉय की थी पूरी कौम ने, मजे लेके वो वॉर लड़ी गई। तो बाकी कराची बन रहा था और इनको मुझसे ज़्यादा पता है। और मेरे अब्बा बता रहे हैं कि मैं 59 में पैदा हुआ तो नाज़माबाद से वो लसबेला का पुल भी नहीं था, बीच में कोई आबादी नहीं थी, दूर दूर तक सब नज़र आता था, इक्का दुक्का मकान बनते थे वहाँ और हम साहिब भी एक दूसरे से बहुत करीब थे। और कराची में अच्छा, आके पूरी भी पूरी गलियां भी सजती थी, एक दूसरे के मुकाबले घरों होते थे। में मुकाबले सालक होते थे। रोटी भी जाता था। वो बिल्कुल खैर सही। अभी भी जाता है, लेकिन नहीं उस नहीं वक्त नहीं, अब वो खत्म हो अरे गया सब। ट्रामें है, चलती थी हाँ। शहर में, जलेबियां ट्राम में निकलती हमने थी। सफर किया, हम ट्रामों में बैठ के जाते थे। बहुत ही लोअर मिडिल क्लास से ताल्लुक था, इकोनॉमिकली लोअर मिडिल क्लास से, तो ये कोई अयाशी की जिंदगी नहीं थी। आधा किलो कीमा आता था, हम 5-6 लोग बैठ के खाते थे। एक वक्त में मूंग मसूर की दाल बन जाती थी, घर में रोटियां डलती थी, लेकिन वो जायका आज तक हमारी जबानों पे है। सही बात, हर चीज में प्योरिटी थी। प्योरिटी थी। हाँ, मजा था। है ना। और वो मोहब्बत से एक्चुअली बनती थी प्रेजेंस ना। और थी मैं ना जो लीडर था आपस पैदाइशी, की, ये मैं माए- अपने माए स्कूल का भी मोहब्बत से सदर था, बनाती थी। मैं हेड प्रीफेक्ट भी था, मैंने कभी बल्ला घर नहीं में भी पकड़ा। बहन भाइयों में लीडर होंगे। बहन भाइयों में भी था, मोहल्ले में भी था, स्कूल में भी था। मैंने कभी बल्ला नहीं पकड़ा, लेकिन मैनेजर था मैं और मैं टीम सेलेक्ट करता था। ये कुछ चक्कर मेरे साथ हाँ, था। ये शुरू से है। जी ब्रिगेडियर साहब, देखिए, मैं तो पर्टिकुलरली आर्मी की बात बताऊं, ऑनेस्टली मुझे तो नहीं, अच्छी तरह बचपन याद की है। बताएं ना। बचपन आर्मी यही तकरीबन पैदा आर्मी से हुए पहले पैदाइशी आर्मी। 65 वाज ऑलमोस्ट हमारी यंग एज थी बिल्कुल। 65 में जो मैंने जज्बा देखा है ना, ऑनेस्टली यंग ब्रिगेडियर साहब ये तो सही है, अपना बताना है, उससे पहले पर्सनल। आप देखिए, बताएं, बचपन हमने कहाँ पढ़ाई गुजरा में, आपका मैंने सर? लाहौर में मैं बचपन पढ़ा, फिर मिशन हाई स्कूल में हम पढ़े हैं। और वहाँ हर वक्त ये 14 अगस्त को वहाँ भी मिशन स्कूल में भी इसी तरह होता आर्मी से पहले भी आपके अंदर जज्बा वैसा ही था। बहुत बिल्कुल। और ख़ास तौर पे मुझे हमेशा से शौक था कि आर्मी में आने के लिए, कभी बेरियां तोड़ी हैं? और बहुत सब कुछ किए हैं, बहुत कुछ। लाहौर में तो बहुत कुछ, लाहौर करने वाले, फिर गवर्नमेंट कॉलेज में पढ़ाई भी की। और वहाँ पर इसी तरह होता था। हमारे स्कूल में बहुत अच्छे, मिशन स्कूल में बड़ा 14 अगस्त मनाया जाता था और बड़े अच्छे तरीके से खोना, तकरीरें होनी। आपने कभी पार्टिसिपेट किया कभी किसी तकरीर में? बहुत पार्टिसिपेट किया, अच्छा। खास तौर पे तरानों में, इन चीज़ों में जाके देखना। और उसके बाद फिर जब आर्मी के 65 में मैंने देखा, मुझे ज़्यादा शौक जब हुआ कि यकीन करें, जब जवान आते थे, शहर में आते थे लाहौर में, तो सारी औरतें, बूढ़े, बच्चे जाके वहाँ कोई रजाइयाँ दे रहा है, कोई ड्राई फ्रूट दे रहा है। मैंने जो जज्बा मैंने नहीं हर ऐसा कभी चीज देखा। ब्रिगेडियर साहब, यहाँ घर तक कि में मुझे जो अभी कुछ तक है। याद है कि उन्होंने कहा जी छाता बदर फौज लाहौर रावी के पास उतार दी इंडियंस ने, तो डंडे लेके, लालटेनें लेके लोग चल पड़े उधर को। ये जज्बा था उस वक्त। और डॉग फाइट हो रही है जहाज़ों की, तो लोग खड़े हुए देख रहे, नींद पकड़ के लग जाएगा, कुछ होगा। और फिर उसके बाद जब बड़े हुए, फौज ज्वाइन की तकरीबन 19 ईयर्स एज के अंदर, तो वहाँ हमारे फौज में बड़ा इसको सेलिब्रेट करते हैं। ये बहुत आम चीज़ है कि ट्रुप्स की तकरीरें होती हैं, बड़ा खाना किया जाता है, पूरे रेजिमेंट को सजाया जाता है। बॉर्डर के ऊपर सामने क्रॉस इंडियन उनका 15 को 25 होता है, हमारा 14 को होता है, तो वो बल्कि हम उनको मिठाई देते थे, वो मिठाई देते थे और अगले दिन फायरिंग शुरू कर देते थे। तो वो अपनी जगह, उस पर कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होता था। ये बड़ी अच्छी बात थी। फिर सियाचिन में जाके पहाड़ियों के ऊपर 20 टेम्परेचर माइनस में, वहाँ सेलिब्रेट होता है। आप देखें, मेरी रेजिमेंट थी, मैंने 12 वाली कमांड की, इसके 2 निशाने याद हैं, कैप्टन कर्नल शेर और हवलदार लालिक जान। वहाँ पर हम 15,000 फुट के ऊपर प्रॉपर तरीके से यौम आज़ादी मनाते हैं और वहाँ भी झंडे लहराते हैं और सारे इंडियन देख रहे होते थे। तो मेरे ख्याल में इस लिहाज से वो चीज़ें अभी भी हैं, लेकिन कंपैरेटिवली कम हो गया है। कॉलेज में, आपके स्कूल में उसी तरह होना चाहिए। और 14 अगस्त को जो हम वादा करते हैं वो अगले से पूरा करना चाहिए। हम याद करते हैं, ये रिमेम्बरेंस होनी चाहिए, बिल्कुल। टुडे इज द डे टू हैव अ प्लेज कि हमने अगले साल कम अज कम हमने आईटी में, ये चीज़ों में, मिनरल में डेवलपमेंट करनी, पाकिस्तान को एक आगे लेके चलना। अब हमें एक ब्रेक पर जाना है, लेकिन हम आपके कलाम सुनते हुए ब्रेक पर जाएंगे। जी। अच्छा कलाम सर, एक नज़्म मैं पेश करती हूँ, वतन के हवाले से है। उसका नाम है गुजारिश। गुजारिश। ए वतन, कब तेरी धरती से नहीं प्यार हमें। वाह, बहुत अच्छे। ए वतन, कब तेरी धरती से नहीं प्यार हमें, कब मोहब्बत के किसी कर्ज से इनकार हमें। ए वतन, हमको तेरी सब्ज़ बहारों की कसम। ए वतन, हमको तेरी सब्ज़ बहारों की कसम, तुझ पे जान देते हुए जान से प्यारों की कसम। बहुत अच्छे।
تیری تقدیس پہ نگران فصیلوں کے کواڑوں کی قسم، برف پہنے ہوئے مغرور پہاڑوں کی قسم، بہت اچھے. کیا بات. تیرے صحرا، تیری روحی، تیری ٹیلوں کی قطار، واہ. تیرے صحرا، تیری روحی، تیرے ٹیلوں کی قطار، تیری زرخیز زمینیں، تیری فصلوں کی بہار، واہ. تیرا شوریدہ سمندر، تیرے خاموش کنار، تیرے چشمے، تیرے دریا، تیری جھیلوں کا خمار، واہ واہ واہ. اس قدر حسن کہ بس آنکھ نہ ٹھہرے جس پر، واہ اس قدر حسن کہ بس آنکھ نہ ٹھہرے جس پر، اس قدر رنگ تنوع کے نظر تھک جائے، واہ. بہت اچھے. حسن بے مثل سلامت ہو تیرا تاب ابد، واہ بہت اچھے. حسن بے مثل تیرا، حسن بے مثل سلامت ہو تیرا تاب ابد، تا قیامت تیری پائندہ رہے ہر سرحد، آمین. آمین. چاند کے ساتھ ستارہ بھی تیرے، چاند کے ساتھ ستارہ تیرے پرچم کا چمکتا ہی رہے، سبز کے ساتھ سفیدی بھی فلک کو چومے. بہت اچھے. کیا بات. ہاں مگر اتنی گزارش ہے کہ اے ارض وطن، ہاں مگر اتنی گزارش ہے کہ اے ارض وطن، ایک شاعر کی یہ خواہش ہے میرے رنگ چمن، نعمتوں کا تیری ہر شخص کو حق مل جائے، واہ اس سمندر سے نعمتوں کا تیری ہر شخص کو حق مل جائے، اس سمندر سے پیاسوں کو رمق مل جائے. کیا بات. خوبصورت پاکستان ہے honestly. کیا دعا جس مانگتے نے ہیں. دیکھا ہے تو وہ حیران ہو جائے گا. سر سائم نے یہ سانگ خود لکھا ہے، یہ ملی نغمہ، تو مبارک ہو آپ کو. اچھا رہا، اچھا لگا سننے میں. بہت پکا ہے اور گھرانے کا لڑکا ہے، کسی نہ کسی انجینئرنگ کو دھوکہ دیتا ہے، باقاعدہ سیکھا ہوا ہے. خود گھرانہ بتا بنانے نہیں جا رہے رہے ہیں اپنا. بتا نہیں رہے. نہیں اچھا کیونکہ اب ہمارے پاس وقت کم ہے، اس سیگمنٹ کو ہمیں کلوز کرنا ہے، تو جاتے جاتے آپ سب کنکلوڈ کر دیجئے. احمد شاہ صاحب آپ سے شروع کرتے ہیں. ایڈوائس کیا، مطلب ایک تھاٹ بتائیے کہ ہونا کیا چاہیے. ایڈوائس تو سارے حکمرانوں کو سامنے بیٹھ کے بھی میں کرتا ہوں، میرا ایکسیس ہے. بس ہونا کیا چاہیے، نہیں ہونا یہ چاہیے کہ اس ملک کو ٹھیک کرنا چاہیے. ساری دنیا آپ کے چاروں طرف ہے اور آپ کو پتہ ہے. اور یہ جو 6 ٹریلین کی یہ بات کر رہے ہیں، میں بھی مور 6 ٹریلین کا مطلب اس دن کسی نے ہمارے $6 ٹریلین 6 ٹریلین ڈالر کا مطلب کیا ہے، $600 نہیں ہے، $6,000 ہے. اور 120-30 بلین ڈالر پہ پٹریاں ہی بیچ رہے ہیں، ایئرپورٹ بھی بیچ رہے ہیں، ریلوے بھی بیچ رہے ہیں، سارے خزانے بیچ رہے ہیں، اور بلیک میل بھی ہو رہے ہیں. اس کو رکھو، اس کو نکالو، یہ کرو، چائنا سے بات نہیں کرنا، رشیا نہیں جانا، سعودی عرب تمہارا دشمن ہے، ایران سے تو بات کرو گے، پائپ لائن لاؤ گے تو ہم تمہاری گردن. یہ کیا ہے؟ یہ ہے نیو کالونیلزم. یہ جو انڈسٹریل ریولوشن کے نتیجے میں یہ ساری دنیا میں حکومت گورے نے کرنے کا خواب کیوں دیکھا؟ کیونکہ اس نے مشین ایجاد کر لی. جب مشین اب ایجاد کی تو مال زیادہ بنانا شروع کر دیا. اس کی مارکیٹ اتنی نہیں تھی تو پھر اس نے دنیا کے ملکوں پہ قبضے کیے. وہاں سے پھر را مٹیریل اس کو اپنی مشین کے لیے چاہیے تھا. یہ مشین کی ایجاد سب سے بڑا قرض ہے انسانی تہذیب کے لیے. اس نے ساری دنیا کو مشین کی وجہ سے بنایا. اب اس کے انہوں نے ایک نیا جو طریقہ ہے کہ اکنامکلی اس کو نیو کالونیلزم کہتے ہیں. ایک تو وہ تھا کہ آ کے بیٹھ گئی یہاں، اور یہ کراچی کا پورٹ، ٹیکنالوجی کے ذریعے کراچی کا پورٹ انہوں نے بنایا کس لیے؟ اس لیے پٹڑی کس لیے؟ یہ گندم کی تجارت سب یہاں سے یورپ گندم جاتی تھی، یہاں سے کپاس جاتی تھی. کلکتہ کا کیوں؟ اسی لیے. تو یہ ہم جگہ تھے، ہمارا را مٹیریل، ہمارے لوگ، ٹھیک ہے، ان کو غلام. اب ایسا ہے کہ اس طرح سے نہیں کر سکے. اس کے بعد ظاہر ہے کہ اسی انڈسٹریل لیول کیپٹلزم آ گیا. زر کی معیشت، زر کی ویلیوز، اعلیٰ اخلاقیات جس کی یہ بات کر رہی تھی، سب ختم ہو گیا. اخلاقیات کی بیس بن گئی زر، ویلیو ہو گیا پیسہ. مطلب جو امیر آدمی ہے وہ قابل عزت ہے، چاہے وہ قابل نفرت ہو، چاہے اسے محلے میں رہنے نہیں دینا چاہے، چاہے وہ کرپٹ ہے، اس کو تبرہ کرنی چاہیے. اور یہ ہوتا تھا.
ये आप भी बताएंगी कि रिश्ते नहीं जाते थे उन लोगों को। तो अब ये क्या तक होना चाहिए ये आपने जल्दी से बता देना है नहीं, ताकि क्या होना चाहिए, ये जितनी बातें हमारे हुक्मरान हैं, बल्कि मैं रूलिंग एलीट कहूंगा, जो भी हैं, एक तो भाई आपको बातों से ज्यादा ना, एक तो ये कि मुझे जरूरत है कि हमें एक ग्रेट मैग्ना कार्टा की जरूरत है सही कि फौज, सारे सियासतदान, जुडिशरी सब बैठे और साइड पे रखें कि ये पाकिस्तान है, सेम एजेंडा, सारी सेम पार्टियां, पेज, और वो कहें कि कोई हुकूमत तुम्हारी है, मेरी है, इसकी है। पहले नहीं, पाकिस्तान, पहले पाकिस्तान का नारा, सिर्फ पाकिस्तान। नहीं, ये एजेंडा बनाए। मैं लंबी बात नहीं करूंगा, इनके दामाद आए थे, दुनिया की बड़ी IT कंपनी है और वो सिर्फ पाकिस्तान के लिए काम करने आए थे, टक्करें मार मार के चला गया। ये भाईजान जो रियासत मदीना में, उनसे भी मिले और वजीर आजम से भी मिले और आर्मी, और फिर मैं मुझे कहने लगा, अहमद भाई ये हम तो इनको बिलियंस ऑफ डॉलर ला के देना चाहते हैं। मैं आपको बताऊं कि यहाँ पे एटमॉस्फेयर मैं आप ही का आधा मिनट ले रहा हूँ, ये आपको देखिए, आपको एक तो ये कि धंधा बंद करना पड़ेगा। धंधे का मतलब ये है कि करप्शन, सही, और मैं कह रहा हूँ बंद नहीं करें, परसेंटेज कम कर दे। जी खुशबख्त साहिब आप आ जाए इनकी तरफ। जी जो आप बातें कर रहे हैं हमेशा से बिल्कुल ठीक है दोस्तों, हम सबके दिल की आवाज़ है। कौन करेगा बंद? मतलब करप्शन कौन बंद करेगा? धंधा कौन बंद करेगा? कौन इस जर की जो फौकियत हो गई उसको कौन कम करेगा? देखिए, ये मैं और आप, ये और ये, हम सब मिलके करेंगे। हम दरअसल हर बात जो है वो डाल देते हैं। आप हुक्मरानों की ग्रूमिंग नहीं कर सकते, तो क्या कर सकते हैं? जल्दी वन लाइनर क्या कर सकते हैं? हैसियत में अपने आप को बेहतर करके, अपने आप को आगे लाके, अपनी हैसियत बनाना, अपनी ताकत निकालना है, अपने आप को सुरखरू रखना है। हम इंडिविजुअली सब गलतियां करते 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 मिनहसुल कौम गलती कर बैठते हैं। तो हमें देखना है ना, ये शख्स गलत है, नहीं इसको वोट डालना भाई, नहीं लाना, नहीं लाना, ये शख्स गलत है, इसे नहीं लाना, ये शख्स खराब है। आप ये देखिए, शोरा इतने बड़े बड़े इंटेलेक्चुअल्स जब महफिलों में बैठे होते हैं, वो अपनी वक़ार के साथ कहीं बैठे होते हैं। अभी एक बंदा एक बड़ी सी विगो से उतरता है, उसके साथ 4 गार्ड्स होते हैं, सब खड़े हो जाते हैं। तो ये तो हम और आप खुद कर रहे हैं ये गलतियाँ। सही, हमें ये गलतियाँ अपनी ख़त्म करना है। जी ब्रिगेडियर साहब, आई थिंक सिंपल बात है कि पाकिस्तान है तो हमें इसके लिए वी हैव टू अपने रिसोर्सेज लें और आगे सोचें कि हमने क्या करना है। पाकिस्तान के लिए सबसे इम्पोर्टेंट है कि इलेक्शंस आर कमिंग, सिलेक्ट द राइट पर्सन फॉर द राइट जॉब, और ये सबसे अगर हम ये कर लेंगे, मेरिट के ऊपर लिए, बाकिरदार लोग लाएं जो पाकिस्तान को लेके चलें। मेरिट का तो कत्ल हो चुका है ना यहाँ। थैंक यू सो मच। नासरा साहिबा, आप हमारे साथ मौजूद रहेंगी, हम आपको रोके हुए हैं। बाकी लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। तशरीफ आवरी का एक सेगमेंट और आप हमारे साथ, बहुत बहुत अच्छा लगा आप लोगों के साथ। यहाँ एक ब्रेक आ गया, ब्रेक के बाद हम वापस आते हैं। कुछ डिबेटर्स हमारे साथ मौजूद होंगे, नासरा जुबैरी साहब हमारे साथ मौजूद होंगी आफ्टर द ब्रेक। अब हम आपकी डिबेटर्स से मुलाकात करवाएंगे, लेकिन उससे पहले ये बताते चलें कि नासरा जुबैरी साहिबा को हमने रोके रखा और हमने कहा हम आपसे कुछ बात भी करेंगे, और डिबेटर्स जब डिबेट करेंगे तो उस पर भी ज़रूर आपकी राय चाहिए होगी। अभी बात कर रहे थे नौजवानों की और बच्चों की, ज़ाहिर है हमारी एक पॉपुलेशन है। सो हमारे यंगस्टर्स या हमारे बच्चे क्या सोचते हैं इस वक्त पाकिस्तान के बारे में, और 14 अगस्त के हवाले से उनके जो एहसासात हैं वो डिबेट की सूरत में हमारे साथ शेयर करेंगे। बरीरा नदीम हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम बरीरा। वालेकुम अस्सलाम। शुरू करेंगे। सामीने ग्रामी, मेरी पहचान पाकिस्तान, मेरा ईमान पाकिस्तान, मेरी है आन पाकिस्तान, मेरा सामान पाकिस्तान, मेरी इज्जत इसी से है, मेरा उन्वान पाकिस्तान, गमों की भीड़ में है शान मेरा गुलजार पाकिस्तान, इकबाल का तसव्वुर पाकिस्तान, कायद की जद्दोजहद पाकिस्तान, फातिमा जिन्ना का प्यारा पाकिस्तान। जी हाँ, वही पाकिस्तान जिसके उसूलों के लिए 100 नहीं, हज़ारों नहीं, बल्कि लाखों लोगों ने कुर्बानियाँ दी हैं। कितनी ही माँओं के
सामने उनके जिगर गोशों को सिंघारों में पिरोया गया। जनाब आला, किसी बेघर से पूछो घर की कीमत और किसी गुलाम से पूछो आज़ादी और वतन की कीमत, तो फिर एहसास होगा कि जिस पाक सरज़मीन में हम रह रहे हैं ये रब्बे कायनात की बहुत बड़ी मेहरबानी और इनाम है। जनाब आला, हक तो ये है कि मुकद्दस सरज़मीन अल्लाह का एहसान है, इसकी हुर्मत पर हमारी जान भी कुर्बान है। मुल्क व मिल्लत के तहफ़्फ़ुज़ को यही ऐलान है, सबसे आला और सबसे पहले हमारा पाकिस्तान है। जनाब आला, आज मुझे खून के आंसू रुला रहे हैं कि कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना और अल्लामा इकबाल से ज़्यादा उनके दिलो दिमाग में हॉलीवुड और बॉलीवुड छाया हुआ है। मेरे हमवतन साथियों, आएँ कदम से कदम मिलाकर कुरान और सुन्नत की नशर को अपनाकर आसमान की बुलंदियों को परवास करें। और मैं अपनी तकरीर का इख्तिताम इस अहद से करना चाहूँगी, सर कटा देंगे हम तेरे नाम पर, तेरे एजाज़ पर, तेरे पैगाम पर, तेरे इकबाल पर, तेरे नाम पर, जान लुटा देंगे हम दीन इस्लाम पर। सरजमीन वतन सरजमीन। थैंक यू बरीरा, थैंक यू। हाँ जी, और ये मेरे ख्याल में जितनी बातें या ये जो मौका होता है 14 अगस्त का, इसमें ये अगर आपको इजहार राय कोई बताए भी या आप इस पे बात भी करें, सोचे भी, तो ये एक आपका मेरे ख्याल में ब्रॉट अप डिफरेंट हो जाता है। डिफरेंट हो जाए। और वैसे ये देखें ना कि ये तजदीदे अहद का दिन है, हाँ, तो उसमें इस बच्ची के जज्बात और एहसासात देखें कि इस उम्र में ये जब ये सारी चीज़ें इन्होंने सोची, लिखी, याद की, बोली, इजहार किया, तो फिर ये इससे लगता है कि ज़रा नम हो तो ये मिट्टी बड़ी ज़रख़ेज़ है साफ़ी। तो बच्चों में जब ये जज्बा है और वो पाकिस्तान के बारे में ऐसे जज्बात रखते हैं, तो इंशाल्लाह हमें आगे बेहतरी की उम्मीद रखें। जगी वानिया नूर भी हमारे साथ हैं, इनके भी ख्यालात जान लेते हैं। जी वानिया। गुलशन ज़ीस्त में मौजूद वतन से मोहब्बत ही वो वाहिद फूल है सदर अली वक़ार, जो किसी मौसम बहार का मोहताज नहीं होता। जिस्म जलाती धूप हो या सावन की तेज़ बारिश, वतन से मोहब्बत ही वो वाहिद फूल होता है जो हमेशा तरो ताज़ा होता है। लाखों जानो माल और इज़्ज़त व असमत से हासिल करदा मेरा वतन, जिसकी बुनियादों में लाखों शहीदों का लहू शामिल है। मैं उस वतन की क्या शान बयान करूँ सदर अली वक़ार, जहाँ फ़िरौन के हामी हज़ारों हों और वतन फिर भी बाकी हो, जहाँ रोशनियों के दुश्मन कदम कदम पे घाट लगाए बैठे हों और वतन फिर भी उम्मीद का जुगनू हो, जहाँ हक के नारे सबको चुपते हों, वहाँ वतन सीना ताने खड़ा हो। तो मैं ये कहने पर हक बजानिब हूँ, कोई नहीं है वतन मेरे वतन जैसा, पाकिस्तान का होना ही सिर्फ दुश्मनों की शिकस्त की सबसे बड़ी अलामत है। सदर अली वक़ार ये वो पाक नाम है जो दुश्मनों की आंखों में हर वक्त खटकता रहता है, लेकिन इस वतन ने ऐसे हीरे जने हैं जो कभी पाकिस्तान जिंदाबाद कहते कहते ज़बान कटवाता सिपाही मकबूल हुसैन बना। ज़र्रा सबर से पैकाने सितम खींचते हैं, एक मंजर है कि हिमादम खींचते हैं। वक्त शाहिद है कि हर बैते फासिक के खिलाफ ख़त तंसीक जो खींचता है वो हम खींचते हैं। शुक्रिया, थैंक यू जी, बहुत अच्छी जी। शायरी। और अब मेरे ख्याल में हम कंक्लूजन की तरफ बढ़ेंगे, तो उम्मीद कायम रहनी चाहिए। और आज का प्रोग्राम भी इसीलिए था, जो इससे पहले हमारे मेहमान थे उनसे भी इसी वजह से, और आप सबको इसीलिए मदऊ किया गया कि हमारे यहाँ जनरली अब जब लोग खाने पे भी मिलते हैं, घरों में भी जाते हैं, तो हर वक्त आप इंटेंशनली ना भी करें, अनइंटेंशनली भी ऐसे ही सवालात आते हैं कि फ्यूचर क्या है, क्या होगा, और सब इसके बारे में परेशान हैं। लेकिन आज आप लोगों की बातें सुन के ऑब्वियसली दैट मेक सेंस, और उसके बाद एक उम्मीद लगता है कि लोगों तक पहुंचेगी ज़रूर। जी नहीं, बिल्कुल। देखें, डिस्कशंस होनी चाहिए, इजहार राय की आज़ादी होनी चाहिए, और जो दिल में है वो बात ज़रूर ज़बान पे आनी चाहिए। लेकिन देखें, एक चीज़ होती है कि आप किसी वक्त कोई बात कहते हैं कि जी ये चीज़ बुरी हो गई, ये गलत हो गया, लेकिन उसके बाद फिर आप अच्छी बात भी कह देते हैं कि अच्छा नहीं, ये तो बहुत अच्छा है। लेकिन अगर आप मुस्तकिल तरीके से एक ही बात जो है वो कहते चले जाएंगे, तो फिर वो बयानिया बन जाता है, नैरेटिव बन जाता है ना। तो फिर अगर नैरेटिव इस कौम का ये बन गया कि हम बहुत बुरे हैं, हमारे अंदर कोई खूबी नहीं है, हमने पता तो नहीं कोई हमें उठा नहीं सकेगा उस तो जगह फिर ये से। हम सही बात आगे है। कैसे बढ़ेंगे? जाते बेटा, आप लोग हमारा फ्यूचर हो, आप मायूसी की बातें ना करो, आप ये देखो कि आप क्या कंट्रीब्यूट कर सकते हो इस मुल्क के लिए। आगे बढ़ो, बागडोर संभालो, अच्छे काम करो। और दो चार चीज़ें तो मैंने अभी बताई थी कि आप सफाई रखो, आप क्यों बनाओ, आप वो नहीं करो, कानून का एहतराम करो। वो यूनिटी, फेथ और डिसिप्लिन है ना, उसी में सारी बात आ जाती है। वक्त क्योंकि बिल्कुल यहाँ पर हमारा मुकम्मल हो जाएगा। कोई अगर जाते जाते आपका कलाम हो जाता।
اچھا میں 2-3 شعر جو ہیں وہ میں جی پیش کر دیتی ہوں. اس میں ایسا ہے کہ میں نے پہلے سیگمنٹ میں نظم سنائی تھی، اس میں 2-3 شعر سنا دیتی ہوں. جی. نام و نمود سبز ہوئے ارض پاک سے، نام و نمود سبز ہوئے ارض پاک سے، پہچان ہے ہماری اسی رنگ خاک سے. واہ. اور ہے لفظ لفظ یاد مگر قصہ زمیں، ہے لفظ لفظ یاد مگر قصہ زمیں، ہم نے ہر ایک بار سنا ان حماق سے. واہ واہ. اور ابھی ہمارے پاس وہ فوجی بھی بیٹھے ہوئے تھے. جو جل گئے بجھاتے ہوئے شعلہ عدو، جو جل گئے بجھاتے ہوئے شعلہ عدو، کھلتے ہیں اب گلاب نئے ان کی راکھ سے. کیا بات ہے. اور مٹی میں شوق سے جو ملا آئے ہیں لہو، مٹی میں شوق سے جو ملا آئے ہیں لہو، مٹی بھی مل رہی ہے انہی کو تپاک سے. واہ. اور اس کا ایک شعر ہے، دھرتی کے ہاتھ ہیں تو سلامت وجود بھی، دھرتی کے ہاتھ ہیں تو سلامت وجود بھی، ورنہ اتار دیتے ہمیں غیر چاک سے. واہ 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 واہ. آپ کو پتہ ہے نا چاک تو جس پہ وہ شیپ بنتی ہے، برتن نہیں، اور بنتا ہے. بالکل آخری مصرے میں تو ساری کہانی جو ہے تو یہ تو بھی کہہ سنائی پازیٹیو آپ اور نے. امید رکھیں. صحیح. ود دیٹ تھینک یو سو مچ. بہت بہت شکریہ آپ کی آپ کا تشریف بھی آوری کا. 14 اگست کا یہ پروگرام، اور اللہ کرے کہ ہم اسی طرح سے اس دن کو مناتے رہیں اور بہتر طریقے سے اس دن کو منائیں. بچپن سے ہم دیکھ رہے ہیں، بچپن سے ہم نغمے بھی سنتے ہیں، بچپن سے ہم باتیں بھی کرتے ہیں. ہاں رف پیچز آتے ہیں مگر گراف ہمیشہ ایک جیسا نہیں ہوتا، یا گراف ہمیشہ ڈاؤن ورڈ سلوپنگ نہیں ہوتا. انشاءاللہ ہم ابھریں گے، آگے بڑھیں گے اور اپنے آپ کو بہتر بنائیں گے اور بہتر مستقبل بھی جئیں گے. اسی امید کے ساتھ میں آپ سے وداع لیتی ہوں. اپنا خیال رکھیے، دعاؤں میں یاد رکھیے. پھر انشاءاللہ ملاقات ہوتی ہے. اللہ حافظ.